बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू माय चैनल। तो कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखें, नागहानी आफ़ात और मुज़ी अमराज से महफूज रखें, आमीन सुम्मा आमीन। तो ये मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ मौसम पेशा में। ये हमसे 5 दिन पहले का बहुत ही ज़बरदस्त आंधी चली थी, हवा चली थी, साथ में जो है वो बारिश भी खूब हुई थी। बहुत ही प्यारा मौसम था, तो मैंने सोचा कि आपके साथ भी शेयर कर लूँ। बट इन 4-5 दिनों में जो है वो गर्मी अपनी शिद्दत पे आ गई है, और एज़ यूजुअल जैसा कि हर ईद पर होता है कि रमज़ान बहुत ही अच्छा गुज़रता है, लेकिन जैसे जैसे ईद के दिन करीब आते हैं गर्मी की शिद्दत बढ़ती जाती है। तो अब भी वही सेम कंडीशन हो रही है। खैर, हम आज का व्लॉग जो है वो स्टार्ट करते हैं। आज का व्लॉग थोड़ा डिफरेंट है। आज मैं आपको वो बताऊंगी जो मेरे घर इफ्तारी में भेजा गया है, और ये खाना आया था मेरे भाई के घर से। माशाल्लाह उन्होंने खाना भेजा था। उन्होंने कहा इफ्तारी तो सभी भेजते हैं, हम आपके लिए खाना भेजेंगे। और हर दफ़ा जो है वो इफ्तारी उनके घर होती है, बट इस मर्तबा कुछ मेरी भाभी की तबीयत ठीक नहीं थी, तो उन्होंने खाना बना के जो है मेरे मना करने के बावजूद भी घर में भेज दिया। और इफ्तारी मैंने बहुत ही नॉर्मल सी बनाई थी, जस्ट पकोड़े बनाए थे और कुछ समोसे थे, क्योंकि खाना मुझे पता था कि भाई के घर से आना है। तो ये जी बहुत ही मज़ेदार सा खाना आया है, और खाने में है बीफ बिरयानी, बहुत ही टेस्टी बनी हुई थी, स्पाइसी थी। साथ में जो है वो चिकन कढ़ाई है, ये भी बहुत यमी थी। और इसके साथ कीमा और अंडे बनाए थे, और साथ में जो आपको सैलेड नज़र आ रही है ये भी मैंने नहीं बनाई, भाभी मेरी ने जो है वो बना कर भेजी थी। तो एक तो ये हर दफ़ा जो है मैं नोटिफिकेशंस की जो है वॉल्यूम बंद करना भूल जाती हूँ, जिसकी वजह से ये साउंड बीच में आ जाता है। खैर, अब ये है नेक्स्ट डे, और नेक्स्ट डे जो है वो मेरे छोटे भाई के घर हमारे 1 वीक पहले से मुझे इनवाइट किया हुआ था। उनको भी मैंने मना किया था बट नहीं माने। दरअसल जब अम्मी ज़िंदा थी तो अम्मी मेरी जो है वो इफ्तारी कराती थी। सब एक ही घर में रहते हैं, तो बस उनको वही है कि बहन की इफ्तारी करवानी है। बाकी मेरी 2 बहनें जो हैं वो दूर होती हैं, वो भी यहाँ पर नहीं है, मैं सिर्फ़ एक ही पेशावर में होती हूँ। तो अल्लाह ताला उनको खुश व आबाद रखे और उनके कारोबारों में और रिस्क में बरकत दे, और अल्लाह ताला मेरे अब्बू को ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती अता फ़रमाए, आमीन सुम्मा आमीन। इन्हीं के दम से जो है वो मैका आबाद होता है। अल्लाह ताला मेरी ज़िंदगी सेहत तंदुरुस्ती अता फ़रमाए। माशाल्लाह बहुत इज़्ज़त करती हैं, बहुत ख़याल रखती हैं। अल्लाह ताला उनको खुशियाँ अता फ़रमाए, आमीन। और बस यही छोटी छोटी खुशियाँ होती हैं जो आप मिलकर बैठ जाते हैं और एक दूसरे की छोटी छोटी बातों का ख़याल रखते हैं। बस यही ज़िंदगी है, और इसी तरह से अल्लाह ताला सब बहनों के भाइयों को जो है वो उनके घरों को आबाद रखे, उन्हें खुश रखे। तो बस अब मैं तैयारी कर रही हूँ वहाँ जाने की। अभी बच्चे जो हैं वो सो रहे हैं, तकरीबन टाइम था ये 11 से 12 बजे का। तो जल्दी मेरी आँख खुल गई, तो मैंने सोचा कि मैं जो है कपड़े प्रेस कर लूँ। वैसे तो बेटियाँ मेरी कर लेती हैं, बट टाइम था तो मैंने कहा कि मैं ख़ुद ही कर लेती हूँ, क्योंकि जब बच्चे उठेंगे फिर आपको पता है कि उन्होंने शावर भी लेना होगा और तैयार भी होना होगा, टाइम कम होता है। तो बस मोहम्मदी के कपड़े मैंने प्रेस किए, साथ में मैंने बेटियों के भी कर लिए हैं, और अब इनको मैं अपने ही रूम में स्टैंड पे लगा दूँगी, क्योंकि यहाँ पे मोहम्मदी का स्टैंड जो है कपड़ों का मैंने ख़ाली किया हुआ है, और अभी लगाने हैं इसके ड्रेसेस यहाँ पर। बट अभी जो है ख़ाली था तो मैंने सोचा यहीं पे कर दूँ, क्योंकि वो तैयार तो यहीं पर होंगी। क्योंकि एक तो यहाँ पे जो है वो ड्रेसिंग है, दूसरी ये कि सारी चीज़ें यहीं पर होती हैं, तो वो अपनी भी ज्वेलरी वग़ैरह जो है वो यहीं पर ले आती हैं और मेरे ही रूम में तैयार होती हैं। तो मैंने यहीं पे इनके ड्रेसेस लगा दिए हैं। ये है जी, देखिए ड्रेस है मेरी बेटी का,
اور اس کے بعد یہ دوسرا ڈریس ہے، یہ کافتان سٹائل میں ہے، ریڈی میڈ ہے یہ بھی. اور بس تیسری والی کے میں نے نہیں کیے ہیں کیونکہ وہ اپنی مرضی سے پہنتی ہے، جب وہ اٹھے گی تو وہ خود ہی سلیکٹ کر کے جو ہے پریس کر لے گی. یہ جی ہے ڈریس میرا. اور یہ ریڈی میڈ شرٹ لی تھی میں نے، لاسٹ ایئر لی تھی، میں بھی عید پہ لی تھی. اور اچھا سٹائل ہے اس کا بھی. اور بس آج میں نے یہ سلیکٹ کیا ہے پہننے کے لیے بچیوں کے. اور میرا جو ڈریس ہے، اور بس اب جو ہے ساتھ میں محمدی کا بھی اب رہ گیا ہے میرے ہسبینڈ کا. ویسے تو میں نے پریس کر کے ہینگ کیے ہوتے ہیں، بٹ یہ کہ تھوڑا سا ریفریش کرنے کے لیے میں ہلکا سا اس کو دوبارہ پریس کر لوں گی تاکہ ذرا فریش لگے یہ بھی. اور بس یہ جی اب ہم نکل چکے ہیں گھر سے اور جا رہی ہوں میں امی کے گھر. ہاں، امی کی گھر کہا جاتا ہے. بچے بھی میرے یہی کہتے ہیں کہ ہم نانوں کے گھر جا رہے ہیں. نانوں ہیں تو نہیں، لیکن آپ کو پتہ ہے نانوں کا گھر جو ہے وہ ہمیشہ نانوں کے ہی نام سے جانا جاتا ہے. تو بس اب میں جا رہی ہوں افطاری کے لیے. اور گرمی جو ہے آج بہت زیادہ شدید ہو رہی ہے، اور اللہ تعالیٰ رحم کرے کہ عید پہ جو ہے وہ تھوڑا موسم بہتر ہو جائے اور ہر دفعہ کی طرح گرمی نہ ہو. اور یہ میں آ چکی ہوں یہاں پر اپنے بھائی کے گھر. تو یہ سب ماشاءاللہ ایک ہی جگہ پہ رہتے ہیں. ماشاءاللہ پیارے پیارے سے بچے آپ دیکھ رہے ہیں. اور یہ جی ہے ہماری چھوٹی سی مانو. اور یہ دیکھیے یہ سارے بچے جو ہے یہاں پہ انتظار کر رہے تھے میرا کہ پھپھو آئیں گی. اور ماشاءاللہ بہت پیار کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان کو بھی زندگی صحت تندرستی دے، ان کی قسمتیں اچھی کرے، انہیں کامیابی عطا کرے. اور یہ دیکھیے جی مانو اس کا نام ہے ہانیہ. اور اس کی ویڈیوز میں نے آپ کے ساتھ پہلے شیئر کی تھی. ساتھ میں کھڑی ہیں میرا. اور بچے جو ہیں بہت ایکسائٹیڈ ہیں. یہ جی عریج بیٹھی ہیں، عریج کے ساتھ ہے عنایہ. اور یہ ہے حمزہ، یہ میرے بھائی کا بیٹا ہے. اور ماشاءاللہ لڑکیوں کی تعداد جو ہے وہ زیادہ ہے. اور میری بھی 3 بیٹیاں ہیں، اور میرے چھوٹے بھائی کی بھی 3 بیٹیاں ہیں، بڑے والے کی 2 ہیں. اور بس یہ جی ہم کر رہے ہیں انجوائے. اب یہ ٹائم تھا عصر کے بعد کا. اور چلیے آپ بھی میرے ساتھ انجوائے کیجئے. اور مجھے بالکل جو ہے وہ سب ظاہر ہے مل کے بیٹھے تھے اور باتوں میں، اور ٹائم بھی بہت شارٹ تھا. بالکل افطاری سے پہلے مجھے یاد ہی نہیں رہا کہ میں آپ کو ویڈیو دکھاتی. اتنی زیادہ جو ہے ان لوگوں نے ماشاءاللہ سے چیزیں رکھی تھی، اتنی تکلیف کی تھی، مجھے خود اچھا نہیں لگ رہا تھا. اور بس مینیو جو ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کر دیتی ہوں کہ افطار میں چنا چاٹ تھی، فروٹ چاٹ تھی، اسپیگیٹی تھی، اور اس کے علاوہ کھیر تھی، کچالو تھے، اور اس کے ساتھ مربع تھا، اور نگیٹس تھے، چکن سموسا تھا، چکن رول تھے، شامی تھے، سیخ کباب تھے، چکن فرائی تھا، اور پکوڑے تھے. اور میں اتنی چیزیں تھیں کہ مجھے یاد بھی نہیں ہے، میں نام لینا شاید بھول بھی جاؤں کچھ چیزوں کا. اور بس ماشاءاللہ بہت زبردست تھا سارا کچھ، بہت ہی یمی تھا، اور بہت زیادہ ہم نے انجوائے کیا. اور پھر افطاری کے بعد حالانکہ کھانے کی گنجائش نہیں تھی، بٹ پھر بھی جو ہے بھابھی میری نے پلاؤ بنایا تھا. پلاؤ بھی بہت زیادہ ٹیسٹی تھا. اور اللہ تعالیٰ ایک دفعہ سے پھر میں دعا دیتی ہوں اللہ تعالیٰ میرے بھائیوں کو صحت تندرستی زندگی عطا فرمائے، بھابھیوں کو بھی، ان کے بچوں کو بھی، اور ان کے گھروں کو آباد رکھے. آمین ثم آمین. تو یہ تھی میری چھوٹی سی آج کی ویڈیو. اگر آپ کو پسند آئے تو پلیز شیئر، لائک اور کمنٹ ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے ٹیک کیئر. اللہ حافظ.